बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि जब भी कोई इनिशिएटिव सेहत के शोबे में किया जाता है तो हमेशा वो लब्बैक करके हमारी सपोर्ट के लिए खड़े होते हैं। तो सर मैं आपकी बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि मुझे पता है कि आपकी बहुत ज़्यादा मसरूफियत के बावजूद आज आपने हमें वक्त दिया और एक बहुत अहम मुहिम जो हम शुरू कर रहे हैं टाइफाइड के ख़िलाफ़, उसके अंदर आज आके आपका इसमें हमारे साथ खड़ा होना जो है हमारे लिए बहुत बड़ी हौसला अफजाई है। हमारा डिपार्टमेंट आपका बहुत ज़्यादा मशकूर है। मैं बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ यूनिसेफ की पूरी टीम की और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की टीम का। वजह ये है कि सेहत जिसके बारे में हम बात करते हैं, सेहत से बड़ी नेमत अल्लाह ताला की तरफ से कोई और चीज़ नहीं है। और हमेशा देखा गया है जो सेहतमंद कौमें हैं वही दुनिया में तरक्की करती हैं। सेहत के शोबे के अंदर जो सबसे अहम काम होता है वो प्रिवेंशन का काम होता है। और अगर हम प्रिवेंशन का काम जो है वो मेहनत से करेंगे तो बहुत ज़्यादा ख़र्चा जो हम करते हैं इस वक्त इलाज के ऊपर, क्यूरेटिव केयर के ऊपर, उसको हम कम कर सकते हैं। मैं चीफ मिनिस्टर साहब को बताना चाहूँगी कि सर हर साल यूनिसेफ जो तादाद हमें बताता है तकरीबन 2 लाख बच्चे जो हैं ये गंदा पानी पीने की वजह से और जो पानी के थ्रू बीमारियां जिसमें टाइफाइड भी शामिल है उसकी वजह से इंतकाल कर जाते हैं, जो हमें कई दफ़ा इंटरनेशनली बहुत ज़्यादा इस पर शर्मिंदगी होती है कि हम इसको प्रिवेंट क्यों नहीं कर रहे। एक और जो बहुत अहम बात सामने आई है वो ये आई है कि टाइफाइड के बारे में, क्योंकि एंटीबायोटिक्स बहुत ज़्यादा जब इस्तेमाल की जाती हैं तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट टाइफाइड जो है वो भी सामने आना शुरू हो गया है। और उसके बचाव के लिए सबसे अहम काम है कि हम वैक्सीन दे दें ताकि वैक्सीन से बच्चों का बचाव हो सके और उनको टाइफाइड न लगे। तो आज की जो ये तकरीब है वो इसकी लॉन्चिंग के लिए है कि 1 फरवरी से लेके इंशाअल्लाह हम 15 तारीख़ तक कोई तकरीबन 1 करोड़ 22 लाख बच्चे इनिशियली और फिर 60 लाख बच्चे उसके बाद, यानी 1 करोड़ 82 लाख बच्चों को हमने ये हिफाजती टीके लगाने हैं जिससे टाइफाइड से इन बच्चों की बचाव होगा। और ये अच्छी बात इस बात की है कि ये 9 महीने से लेके और ये 15 साल तक ये बच्चे सब बच्चों को मिलेगा। जो आज इस तकरीब से हम फ़ायदा उठाना चाहते हैं और ख़ास तौर पे आज जो हमारे सामने मीडिया बैठा हुआ है उनसे जो हम फ़ायदा उठाना चाहते हैं, क्योंकि ये वैक्सीन टीके के तहत लगाई जाएगी तो इसलिए इसके बाकायदा सेंटर्स बनाए गए हैं। अस्पतालों के अंदर भी सेंटर्स हैं, हमारे दही मरकज़ों के अंदर भी सेंटर्स हैं और फिर सबसे अहम चीज़ है कि हम स्कूलों के अंदर भी अपना एजुकेशन डिपार्टमेंट के थ्रू, जिसके लिए मैं तहे दिल से मशकूर हूँ मुराद रास्के के, हमेशा जब हम बच्चों की सेहत की बात करते हैं तो वो मेरे साथ आके शाना बशाना खड़े हो जाते हैं और वो कहते हैं आप बताइए हमने क्या करना है और किस तरह आपको सपोर्ट करना है ताकि हम बेहतर से बेहतर मुहिम चलाएं। तो आज उनका हमारे साथ शमूलियत इसी मसले में है कि हम चाहते हैं जो बच्चे स्कूल आएँ उनको वहाँ लग जाएगा, जो ना स्कूल जाने वाले बच्चे होंगे वो मराकज़ पे जाके अपने बच्चों को वालिदैन जो है वो इंजेक्शन लगवाएं और इस मूजी मर्ज से बचाएं। वजह ये है कि ये सिर्फ जानलेवा नहीं साबित हो सकती, ये जानलेवा के अलावा बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों में बच्चों को मुब्तला कर सकती है जो बाद में उनकी ज़िंदगी के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। तो एक टीका लगवाने से, एक हिफाजती टीका लगवाने से अगर इन बच्चों से हम ये सारे मसले उनके हल कर दें तो मेरा ख्याल है इससे बेहतर और कोई काम नहीं हो सकता। जहाँ तक प्रिवेंशन का ताल्लुक़ है सर, मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि मैं अपने डिपार्टमेंट को ख़ास तौर पे कैप्टन उस्मान और उनकी सारी टीम को और अपना अजमल भट्टी साहब जो आजकल साउथ के हमारे सेक्रेटरी हैं उनको भी अप्रिशिएट करना चाहती हूँ कि उनकी बिल्कुल इस वक्त सारी तवज्जो जो है वो प्रिवेंशन पे है। और मेरा ख़्याल है कि क्योंकि प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर के अंदर प्रिवेंशन जो है वो एक अहम जुज़ है, अगर ये कंसंट्रेट करेंगे इसके ऊपर तो तभी इंशाअल्लाह हालात जो हैं हमारे बेहतर होंगे। आपके सामने है पोलियो की वैक्सीन पोलियो की मुहिम भी चल रही और हमारी पूरी कोशिश है कि ये इस पोलियो की मूजी मर्ज से भी हमारी जान बचे। उसके अलावा आपको पता है कि EPI प्रोग्राम
چل رہا ہے ہمارا مسلسل، اور اب اس کے بعد یہ ٹائیفائڈ جو ہے اس کی ویکسین جو ہے یہ لیٹسٹ ایڈیشن ہے، اور انشاءاللہ آئندہ جو سارا سلسلہ ہوگا ہمارا، جس سلسلے کے اندر ہم چاہتے ہیں کہ بھئی یہ بھی جو ہماری ای پی آئی یا حفاظتی ٹیکوں کو جو بچوں کو لگائے جاتے ہیں یا دوائیاں دیا جاتے ہیں، یہ مسلسل اس کے اندر شامل ہو جائے تو وہ بھی مسلسل اس میں شامل ہوگی۔ میں بڑی فخر سے یہ کہنا چاہتی ہوں آپ کو کہ پاکستان تیسرا ملک ہے دنیا کا جس نے یہ اتنی بڑی مہم شروع کی ہے، اور میں اس کی دوبارہ اپریشیٹ اپنے ڈپارٹمنٹ کو کرنا چاہتی ہوں کہ اس طرح کے انیشیٹوز لے کے ہم بچوں کو اس قسم کی مرضوں سے جب بچائیں گے تو انشاءاللہ جو ہماری صحت مند جو ہماری آگے ساری پود ہے اور قوم جو آئے گی، وہ انشاءاللہ ہر قسم کی مشکل وقت کے ساتھ ان کے لیے جنگ کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ میں آخر میں سر ایک بات ضرور کرنا چاہوں گی کہ کووڈ کے سلسلے کے اندر میں پبلکلی ہر طریقے سے آپ کی شکر گزار ہوں۔ جس طریقے سے آپ نے ہمارے سر پہ ہاتھ رکھا کووڈ کی مہم میں، میرے پاس کوئی لفظ نہیں ہے بیان کرنے کے کہ الحمدللہ آپ کی سپورٹ کی وجہ سے کووڈ کی مہم پنجاب میں ساری دنیا میں اپریشیٹ کی گئی، اور ہماری انفیکٹیوٹی ریٹ، ہمارا فرٹیلیٹی ریٹ، ہماری کانٹیکٹ ٹریسنگ، ساری دنیا نے اس کی تعریف کی۔ اور اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ جب اونرشپ آ جاتی ہے، جس طرح کی آج آپ نے اونرشپ لی ہے، جس طرح آج آپ نے اون کیا ہے کہ ہر وہ مہم جس سے بچوں کی صحت اور زندگی بہتر ہو سکتی ہے آپ اون کریں گے، اسی طریقے سے جس طرح آپ نے کووڈ کے دورانیہ میں اس دورانیہ میں اپنا وقت دیا، ہمیں ہر قسم کا جو ہمیں سہولت چاہیے تھی اس میں آپ نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا۔ 14 ارب روپے پچھلے سال آپ نے بجٹ میں دیے، اس مرتبہ پھر آپ نے 2 ارب روپے ہمیں دیے۔ اس سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ الحمدللہ پنجاب کے اندر شکر ہے خدا کا، ایک تو کووڈ بہت حد تک پلیٹو کر گیا ہے، اور اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ کیسز میں کمی آتی چلی جا رہی ہے۔ اور میں یہ فخر سے کہنا چاہتی ہوں کہ پنجاب میں سب سے زیادہ کانٹیکٹ ٹریسنگ ہوتی ہے، جو اچھی بات ہے، سب سے زیادہ کانٹیکٹ ٹریسنگ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے کئی وہ مریض جن میں سمٹمز نہیں ہوتے وہ سامنے آ جاتے ہیں، اور ہم حفاظتی تدابیر جو ہے اس کے بارے میں اختیار کر سکتے ہیں۔ تو ان لفظوں کے ساتھ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس طرح عمران خان صاحب کی ویژن ہے، اور جس طرح آپ ان کی ویژن پہ اس وقت دن رات کام کر رہے ہیں، آج الحمدللہ صحت کا شعبہ جو ہے اس میں بہت زیادہ ترقی آ گئی ہے۔ آپ کے سامنے ہیں سر کہ سب سے زیادہ لوگ اسی شعبے کے اندر بھرتی کیے گئے، 32,000 سے زیادہ لوگ اس شعبے میں بھرتی کیے گئے۔ یہ بھی آپ کو بتاتی چلی جاؤں کہ کووڈ کی وجہ سے آج الحمدللہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ 20 نئے بی ایس ایل لیب، یعنی جو ہائی لیول کے لیبز ہیں، وہ پورے پنجاب میں موجود ہیں۔ کہاں ہم 300 ٹیسٹ کر سکتے تھے، کہاں الحمدللہ آج ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ 20 سے 22,000 ٹیسٹ روزانہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سب آپ ہی کی وجہ سے ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں۔ اور اگر جس طرح خان صاحب کی ویژن ہے کہ اگر صحت اور ایجوکیشن ان 2 شعبوں پہ، کیونکہ یہ آپ کی ہیومن انویسٹمنٹ ہے، یہ آپ کا ہیومن ریسورس ہے، یہ آپ کی قوم ہے، اگر اس پہ ہم مسلسل انویسٹمنٹ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ بہت دن وہ دور نہیں ہے جب انشاءاللہ اپنی صحت کے شعبے میں اور ایجوکیشن کے شعبے کے اندر پاکستان اور خاص طور پہ پنجاب جو ہے وہ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کے ساتھ مقابلہ کرے گا۔ ان لفظوں کے ساتھ میں آپ کا دوبارہ شکریہ ادا کرتی ہوں، یونیسیف کا، WHO کا، ان کی ساری ٹیم کا، اپنے محکمے کا کہ جتنی وہ محنت سے کام کر رہے ہیں، سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ پاکستان بائندہ باد۔